नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उनसा कियानी और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है फेमस यूट्यूबर व्लॉगर जमशेद अंसारी साहब। जमशेद अंसारी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। तो जमशेद अंसारी साहब, आजकल हर तरफ जो बात की जा रही है, सेनेट इलेक्शंस की बात की जा रही है, हर तरफ इसी का बोलबाला है। सोशल मीडिया में देखा जाए, डिजिटल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, हर तरफ सिर्फ सेनेट इलेक्शन की बात हो रही है। इमरान खान ने कुछ नामजद किए हैं सेनेट इलेक्शन के लिए, लेकिन उन पर बहुत ही ज़्यादा तनकीद की जा रही है। दूसरी तरफ अगर अपोजिशन की बात की जाए, पीडीएम के लोगों की बात की जाए, क्या उन लोगों ने जो नाम दिए वो लोग फरिश्ते हैं? जो इमरान खान ने नाम दिए, उन लोगों में ऐसा क्या है कि इमरान खान को बहुत ही ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत कम्प्रिहेंसिव सवाल है आपका। तो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे भी इस हवाले से काफ़ी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ कि इमरान खान साहब ने जो 20 उम्मीदवार नामजद किए हैं सेनेट इलेक्शन के लिए, तो एक एक उम्मीदवार का जो प्रोफाइल है, उनकी जो तालीमी काबिलियत है, पार्टी के साथ जो लॉयल्टी है, कमिटमेंट है, उस हवाले से मैं अपनी वीडियोस में लोगों के सामने ये तफसीलात पेश कर चुका हूँ। ठीक है, और आपकी ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है 100% कि नून लीग ने उम्मीदवार नामजद किए, मौलाना फजल रहमान साहब ने नामजद किए, पीपल्स पार्टी ने नामजद किए, लेकिन तोपों का जो रुख है वो सिर्फ और सिर्फ जो है इमरान खान साहब की ज़ात की तरफ है। ठीक है, मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में मैं बता दूं कि उन्होंने सेनेट इलेक्शन के लिए 8 उम्मीदवार नामजद किए, 8, और उनमें से एक उनका भाई है मौलाना ताउर रहमान साहब, दूसरे उनके दामाद हैं जुबैर अली साहब, तीसरी उनकी साली है नईमा किश्वर साहिबा। ठीक है, यानी कि 3 करीबी तरीन रिश्तेदार हैं मौलाना फजल रहमान साहब के। ठीक है, उस पर कोई तनकीद नहीं हो रही, कोई टॉक शो में कोई एंकर आके कोई आर्टिकल नहीं लिख रहा, सोशल मीडिया पे कोई बहस नहीं हो रही। इमरान खान साहब ने जो 20 उम्मीदवार नामजद किए हैं, उनमें से कोई एक सिंगल वन बता रहे कि उनका रिश्तेदार हो, कोई एक भी रिश्तेदार नहीं है। फराह साहिबा है जिनमें बहुत ज़्यादा फराह खान तनकीद की जा साहब, रही है। उनके हवाले से भी मैं बात तफसीली, जैसे कि मैंने कहा कि सवाल के कई पहलू हैं। ठीक है, तो एक वीडियो में तो डेफिनेटली उसका अहाता नहीं किया जा सकता, लेकिन फराह खान साहिबा का जो जुर्म है, जो ये तज्जियाकार बता रहे हैं, वो ये कि वो बुशरा बीबी की सहेली हैं और इमरान खान साहब के निकाह की तकरीब में शरीक थी। अब मुझे एक चीज़ बताएं कि इमरान खान साहब के निकाह में शरीक होना क्या जुर्म है, क्या गुनाह है? ठीक है, क्या सुप्रीम कोर्ट से उनके खिलाफ कोई फैसला है? अब ये भी कोई जुर्म होता है कि आप निकाह की तकरीब में शरीक थी, चूंकि इसलिए अब इसको टिकट नहीं मिलना चाहिए। और दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब की जो साली हैं, उनको जो है सेनेट का टिकट दे सकते हैं आप। अच्छा, आसिफ जरदारी खरीदो फरोख्त करते हैं, वो ठीक है यार, वो करते रहे, लोगों को खरीदते रहे, लोगों की कीमत लगाते रहे। ठीक है, सैफुल मलूक खोकर जो है, जिन्होंने सरकारी ज़मीन पे कब्जा किया, और आपने देखा होगा कि 2-3 हफ्तों पहले पंजाब हुकूमत ने वो ज़मीन वापस भी ले ली उनसे, जो बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, कब्जा माफियों का जो है वो सरगना है, सरदार है, किंग है लाहौर में। ठीक है, उसको कल नून लीग ने टिकट दिया, उस पर कोई बात नहीं होगी, उस पर कोई बात नहीं होगी, लेकिन सारे तोपों का रुख जो है वो इमरान खान साहब की तरफ मोड़ दें। अब मैं आपको बताता हूँ ना, फौजिया अरशद साहिबा यूनियन कौंसिल से उन्होंने अपने सियासी सफर शुरू किया था, यूनियन कौंसिल से 27 साल जो है ना वो एजुकेशन के साथ वाबस्ता रही है, 27 ईयर्स। ठीक है, और अभी भी वो यूनियन कौंसिल की चेयरमैन है। ठीक है, वुमेन विंग की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव उसके जो है ना जनरल सेक्रेटरी हैं। तो उस शख्सियत को उठा के इमरान खान साहब ने जो है ना सेनेट के लिए नामजद कर दिया है, जो यूनियन कौंसिल से अपने सियासी सफर का आगाज करती है। डॉक्टर सानिया निश्तर को देख लें, एजाज चौधरी को देख लें, डॉक्टर हुमायूं अहमद को देख लें, इसके अलावा मोहसिन अजीज को देख लें, इसके अलावा शिबली फराज को देख लें। ठीक है, इनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आप देख लें, पार्टी के साथ कमिटमेंट देख लें, लॉयल्टी देख लें। ठीक है, और इमरान खान साहब ने खुद ये फाइनल नहीं किए, उसके लिए एक पार्लिमानी बोर्ड बनाया था 13 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड में है कौन? असद उमर है, शफकत महमूद है, इसके अलावा परवेज खटक, शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, शेरी मजारी, आमिर कियानी, सैफुल्लाह खान नियाजी, 2 सूबों के वज़राए आला, 2 सूबों के गवर्नर्स, 13 रुकनी पार्लिमानी बोर्ड था। उन्होंने ब्रेन स्टार्मिंग की है, एक एक कैंडिडेट में बाकायदा बहस हुई है। ठीक है, और उसके बाद जाके उन्होंने नाम इमरान खान साहब के सामने रखे हैं। और इमरान खान साहब ने जो सिंध से जिन लोगों को एतराजात थे, उनको बुलाया उन एमपीएस को, 22 मिनट उनके सवाल सुने,
اور 8 منٹ ان کے جوابات دیے کہ بتائیں میں نے فیصل واوڈا کو فائنل کیا اور سیف اللہ ابڑو کو فائنل کیا، آپ لوگوں کو کیا اعتراضات ہیں؟ تو ان کے تمام تحفظات دور کر دیے. ایک طرف پارلیمانی بورڈ بناتے ہیں، دوسری طرف اس صوبے کے تمام ایم پی ایس کو بلاتے ہیں، ان سے کہتے ہیں آپ کھل کے بات کریں، اگر آپ کے پاس ان لوگوں کے خلاف جو ہے کوئی ثبوت ہے تو مجھے پیش کریں. اس سے بڑھ کے کیا ٹرانسپیرنسی لائے وہ بتائیں نا. فرشتے لائے وہ میدان میں، کدھر سے لائے وہ؟ ٹھیک ہے، کس پارٹی نے کی ہیں آپ مجھے بتائیں نا. ٹھیک ہے، تو یہ لوگ پتہ نہیں چاہتے کیا ہے. اسی نظام کے اندر رہ کے عمران خان صاحب نے سینٹ کا الیکشن لڑنا ہے نا، اسی نظام کے اندر. اب عمران خان صاحب اس نظام میں ترمیم بھی کرنا چاہیں تو وہ بھی غلط ہے. عارف علوی نے جو ہے وہ جاری کیا آرڈیننس، یہی تجزیہ کار کہتے رہے کہ نہیں جاری کرنا چاہیے تھا. یعنی اس نظام میں اصلاح بھی نہیں کرنی اور اس نظام میں رہ کے انہوں نے سینٹ کا الیکشن لڑنا ہے، وہ بھی آپ نہ لڑیں. آپ کے امیدوار وہ خریدتے ہیں، وہ خریدتے رہیں، آپ خاموشی سے ہاتھ باندھ کے دیکھتے رہیں. وہ ارب پتی میدان میں اتارتے ہیں، نہیں آپ پیسوں والے کیوں اتار رہے ہیں میدان میں؟ ٹھیک ہے، تو پھر کیا کریں؟ پھر استعفیٰ دے دینا. اس کا مطلب تو یہی ہوا کہ نہ آپ نے ان کے امیدوار خریدنے ہیں، وہ خریدتے ہیں تو خریدتے رہیں، آپ دیکھتے رہیں. ٹھیک ہے، آپ نے پیسوں والوں کو نہیں لانا، وہ پیسے والے لا سکتے ہیں، وہ لا سکتے ہیں، آپ نے نہیں لانا عمران خان صاحب. ٹھیک ہے، تو اس کا شارٹ کٹ مطلب یہ ہے قانون میں ترمیم کر دے، وہ آپ نہیں کر سکتے، آپ نے یہ غیر قانونی کام کیا ہے. تو مجھے بتائیں کہ لوگوں کو خریدنا یہ قانونی کام ہے؟ ہارس ٹریڈنگ کرنا قانونی کام ہے؟ ٹھیک ہے، نوٹوں کی بوریاں 11 نوٹوں کی بوریاں اسلام آباد میں جو ہے نا وہ گردش کر رہی ہیں آصف زرداری صاحب کی، وہ قانونی کام ہے. چلیے وہ ڈھونڈنے کے لیے نکلتے ہیں. انصاری صاحب ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، اوپن بیلٹ کی بات کی جا رہی ہے، اگر ایسا ہوتا ہے اس سے کس کو فائدہ ہوگا، کس کو نقصان ہوگا، کیا ہوگا؟ دیکھیں اوپن بیلٹ سے وہی لوگ ڈرتے ہیں نا، وہی لوگ ڈرتے ہیں. ٹھیک ہے، جن کے دل میں چور ہے نا. مجھے کہے نا کہ آپ ہاتھ اٹھا کے یا نام لکھ کے جو ہے نا آپ کس کو ووٹ دیں گے، میں بالکل اپنی ضمیر کی آواز کے مطابق لبیک کہوں گا. سینٹ جو سیکرٹ بیلٹ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کچھ لوگ جو ہے وہ اپنا ضمیر بیچتے ہیں نا، ہر پارٹی میں موجود ہے نا، تو وہ چاہتے ہیں کہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہی ہو، کیونکہ انہوں نے لوگوں کو خریدنا ہے. اگر اوپن بیلٹ کے ذریعے ہوتا ہے تو پھر ان کے نام سامنے آ جائیں گے، پارٹی جو سربراہ ہے ان کے سامنے پیش ہو جائیں گے کہ فلاں فلاں نے دیے، فلاں فلاں نے نہیں دیے. یہ اب ڈبل وکٹ پہ کھیلنا چاہتے ہیں. ایک طرف تو اس پارٹی میں بھی رہنا چاہتے ہیں اور دوسری پارٹی سے کروڑوں لے کے، اربوں لے کے، ٹھیک ہے، سینٹ میں جو ووٹ ہے وہ بھی مخالف پارٹی کو دینا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، ایک پارٹی میں موجود ہے وہاں پہ عیاشیاں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور دوسری پارٹی سے پیسے دے کے ان کو ووٹ بھی دے رہے ہیں. تو یہ ان لوگوں کو جو ہے نا سب سے زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. عمران خان صاحب نے پارلیمانی بورڈ بنایا، ایم پی ایس کو بلایا، ٹھیک ہے، ٹاپ لیڈرشپ جتنی بھی ہے وہ پارلیمانی بورڈ میں شامل کیے، اور گراس روٹ لیول پہ جو ان کے کارکن تھے، فوزیہ ارشد صاحبہ کا میں نے بتا دیا، یار ڈاکٹر ثانیہ نشتر آپ بتائیے نا، ٹھیک ہے، کتنا کام کیا ہے اس بندے نے. ٹھیک ہے، ڈاکٹر زرکا 5 گولڈ میڈلز لے چکی ہیں. اور یہ جو فروخ خان کا آپ کہہ رہی تھی نا، یہ کورنگ کینڈیڈیٹ ہے. ڈاکٹر زرکا کے اگر کاغذات نامزدگی مسترد ہوتے ہیں الیکشن کمیشن میں، اس کے بعد یہ فروخ خان کو جو ہے نا وہ نامزد کیا گیا ہے کہ اس کے بعد یہ بھی الیکشن کنٹیسٹ کریں گی. ٹھیک ہے، کورنگ کینڈیڈیٹ ہے یہ. یعنی یہ نہیں ہے کہ ان کو جنرل نشست پہ ان کو ہی پرائیورٹی پہ رکھا گیا ہے، لیکن ان کا جرم جو ہے وہ میں نے بتا دیا. عمران خان صاحب جتنی ٹرانسپیرنسی لا سکتے تھے، ٹھیک ہے، وہ لانے کی انہوں نے کوشش کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بہترین سلیکشن کی ہے. کوئی ایک رشتہ دار کو انہوں نے جو ہے نا وہ اس میں نوازنے کی کوشش نہیں کی ہے. پوری پارٹی میں کنسنسس ڈیولپ کیا ہے، تمام ایم این ایز سے ملاقات کی ہے، تمام صوبوں کے ایم پی ایز سے ملاقات کی ہے. یہ وہ روایت ہے جو آج تک آپ کو پاکستان کی سیاسی جماعتوں کی جو ہے نا اس میں لیڈرشپ میں آپ کو نظر نہیں آئے گی. جمشید انصاری صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. دیکھتے رہیے نیا پاکستان.